2 दिन से इस्लामाबाद में एक स्टैंड ऑफ की सिचुएशन थी। फ़ॉरेन मीडिया यहाँ मौजूद था, रास्ते बंद थे और इस्लामाबाद का जो रेड ज़ोन था वो भी आबनाए हुर्मुज़ की तरह उसकी भी नाकाबंदी हो रही थी और कुछ भी नहीं पता था कि ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा और मामूलाती ज़िंदगी कब बहाल होंगे। लेकिन आज दोपहर के बाद से सिचुएशन एकदम से चेंज हुई। वो क्या चेंज हुई, ऐसी क्या बातें थीं, ईरान को ऐसा क्या लगा, ईरान ने क्यों पाकिस्तान से राब्ता किया और इसके साथ-साथ सबसे अहम बात ये कि जहाँ एक तरफ पाकिस्तान पीस टॉक की बात कर रहा है, वहाँ इस जंग के असरात हम सबको अपने घरों तक हमें मुतासिर कर चुके हैं और अब से कुछ देर पहले हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया है। आज फ्राइडे था, हफ्तावार कीमतों को रिव्यू किया जाता है, तो उसमें भी ज़िक्र करेंगे कि कितना इजाफा हुआ है। सबसे पहले चलते हैं अब्बास इराक़ची की दोपहर की तरफ जो ट्वीट आई थी। आज दोपहर में जब मैं फ्राइडे का जुमे की नमाज के बाद अचानक से टेलीविज़न चैनल्स पर और सोर्सेज़ के ज़रिए जो हमें इत्तलात दी गई, तो ये दी गई कि ईरान का एक डेलीगेशन इस्लामाबाद आ रहा है। उस डेलीगेशन को लीड कर रहे हैं ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और ये एक ऐसी खबर थी जो कि सुबह तक नहीं थी और अचानक पता चला कि वो कुछ देर के बाद इस्लामाबाद में मौजूद होंगे। जिसके बाद फिर सारे रिपोर्टर्स ने भी कोशिश करना शुरू की, क्योंकि अब तक तो ये लग रहा था कि जो तुंद तेज़ बयानात जारी हैं इस्लामाबाद में मौजूद टीम की मौजूदगी के बावजूद भी प्रेसिडेंट ट्रंप और उनके कैबिनेट के दीगर वज़रा की जानिब से, दूसरी तरफ ईरान की जानिब से भी यही कहा जा रहा था कि वो इस जहारियत को बर्दाश्त नहीं करेगा और ये बातचीत के लिए साजगार माहौल नहीं है कि ईरान और अमेरिका आमने सामने बैठ के कोई बात को कर सकें। लेकिन वहीं बहुत से इंटरनेशनल मीडिया ख़ास करके अमरीकी ज़राए इब्लाग़ रिपोर्ट कर रहे थे कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड हैं, वो ईरान के साथ डील करना चाहते हैं, जल्दी करना चाहते हैं और उन्होंने अपनी टीम को कहा है कि कुछ ट्रेड ऑफ किया जाए, यानी कि कुछ दे कुछ ले की पॉलिसी पे अमल किया जाए और किसी हद तक जो है जल्द अज जल्द अमेरिका जो है वो कामयाबी का झंडा गाड़ के ईरान के महाज को बंद कर दे। उधर ईरान था जो कि सीज़ फायर की एक्सटेंशन के बाद से ईरान की जानिब से जो बयानात थे वो बहुत हौसला अफ़ज़ा नहीं थे। हमने आबनाए हुर्मुज़, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ में भी दोनों मुल्कों की एक दूसरे के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ देखीं। ईरान के कई जहाज़ों पे के बंदरगाह तक आने वाले कई जहाज़ों को अमेरिका के जो जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ में मौजूद हैं उन्होंने रोका। वहीं ईरान ने कुछ दूसरे मुल्कों के जहाज़ पे रेड की और उन्हें रोका। तो समंदरों में ये लड़ाइयाँ चल रही थी, लेकिन अब्बास इराक़ची की ट्वीट जो थी वो ये थी कि वो इस्लामाबाद, बहरीन और रूस जाएंगे। जिसके बाद ये कहा गया कि ईरानी मीडिया ने कहा कि अमेरिका के जो नुमाइंदे इस्लामाबाद में मौजूद हैं उनसे मुलाकात उनके एजेंडे में शामिल नहीं है, बल्कि वो चाहते हैं कि वो पाकिस्तानी लीडरशिप से बात करें। ईरान की तरफ से स्टेटमेंट के आने के फ़ौरी बाद हमें अमेरिका की तरफ से स्टेटमेंट्स आते हुए दिखाई दिए। प्रेसिडेंट ट्रंप की जो वाइट हाउस की तर्जुमान है कैरोलिन लिविट, उन्होंने फॉक्स न्यूज़ को और दीगर अमेरिकन इन चैनल्स को इंटरव्यू देते हुए कहा कि जैरेड कुश्नर जो कि प्रेसिडेंट ट्रंप के दामाद भी हैं और इस पीस प्रोसेस में इन्वॉल्व भी रहे हैं और साथ में स्टीव विटकॉफ जो कि खुसूसी नुमाइंदे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप के ज़ाती दोस्त भी हैं, कारोबारी शराकतदार भी हैं, वो फ़ौरन इस्लामाबाद जाएंगे। अब तक ये इत्तलात ये हैं कि जैरेड कुश्नर और स्टीव विटकॉफ जो हैं वो सुबह के लिए, मतलब आज अभी जुमे की रात है और कल सुबह होगी और अमेरिका में जुमे की शाम होगी। तो पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह और अमेरिका में जुमे की रात देर गए वो इस्लामाबाद के लिए निकलेंगे, लेकिन जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जेडी वैंस वो नहीं आएंगे। इत्तलात ये हैं कि पहले जो स्टीव विटकॉफ जो हैं और जैरेड कुश्नर वो मुलाकातें करेंगे पाकिस्तानी हुकाम से, उनसे चीज़ें डिस्कस करेंगे और उसके बाद उन्हें लगेगा कि कोई कॉमन ग्राउंड आ गया है तो फिर वो उनकी मुलाकात ईरानियों से भी हो सकती है। लेकिन अभी तक ईरान की तरफ से जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है उनका कहना यही है कि हमारी मुलाकात का मकसद जो इलाकाई ममालिक हैं, जो हमसाया ममालिक हैं, उनके साथ ताल्लुकात को इस्तवार करना है, जिसमें वो बहरीन और रशिया जाने की बात कर रहे हैं। अब्बास इराक़ची अब से कुछ देर पहले नूर खान एयरबेस पर उतरे और जब वो वहाँ पहुँचे तो फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ आसिम मुनीर वहाँ मौजूद थे और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार ने उनका वहाँ इस्तकबाल किया। अब तक ये इत्तलात ये हैं कि आर्मी हाउस GHQ में दोनों की आपस में बातचीत हो रही है और ये भी अभी तक कुछ वसूख से नहीं कहा जा सकता कि वो मज़ीद कितना वक्त पाकिस्तान में क़याम करेंगे। हौसला अफ़ज़ा बात ये है कि जो एक स्टेलमेंट थी, जो एक जमूद की सी कैफियत थी इस बातचीत में, इंटरनेशनल मीडिया इस्लामाबाद में मौजूद था। लगता था कि जंग अभी ख़त्म हो जाएगी, फिर लगता था कि प्रेसिडेंट अब न्यूक्लियर बम्स की बातें करना शुरू कर देते हैं, वही कहते हैं कि मैंने सब कुछ तबाह कर दिया है। तो अमेरिका की तरफ से बहुत मिक्स सिग्नल्स आ रहे थे। इन
اس آج کی ڈیولپمنٹ سے ہمیں کچھ تھوڑی سی موومنٹ نظر آئی ہے، گو کہ 100% یہ بات نہیں کی جا سکتی کہ چیزیں بہت بہتری کی جانب جا رہی ہیں، بٹ ایک جمود کی کیفیت میں، ایک سکوت کی کیفیت میں کسی حد تک خاموشی جو تھی وہ اب اس میں کچھ بز، کچھ شور سنائی دے رہا ہے۔ تو اب تک یہ سچویشن ہے، اسلام آباد جو اس وقت ایک خود سیج کی حالت میں ہے، اسلام آباد کے راستے بند ہیں، اسلام آباد میں معمولات زندگی کافی حد تک معطل ہے، خاص کر کے اگر آپ ریڈ زون کے ایریا کے قریب آپ کا آنا جانا ہے، اور سری نگر ہائی وے کے بہت سے پیچز جو ہیں وہ بند ہیں، تو وہ بظاہر لگتا یہ ہے کہ اگلے ہفتے بھی اس کی امید نہیں ہے۔ کچھ سورسز ہمیں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگلے ہفتے کے سٹارٹ میں، یعنی کہ منڈے ٹو آنورڈ مے بی اسلام آباد میں امریکہ اور ایران کے وفود کے درمیان براہ راست مذاکرات بھی ہو سکتے ہیں۔ سو ابھی جو چیزیں ڈپینڈ کرتی ہیں وہ یہ ڈپینڈ کرتی ہیں کہ عباس عراقچی پاکستان کے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل سے بات چیت میں کیا طے کرتے ہیں، کس چیز پہ وہ متفق ہوتے ہیں، پاکستان یہ سگنل امریکہ کو کیا دیتا ہے، اور اس کے بعد امریکہ کیسے اس بات کا تعین کرتا ہے کہ اب جیڈی وینس کو یا پریزیڈنٹ ٹرمپ کو خود آنا چاہیے اور آگے براہ راست مذاکرات میں شامل ہونا چاہیے۔ تو یہ ایک طرح سے خوشائن خبر ہے۔ دوسری خبر جو پاکستان میں آج، کیونکہ جمعہ کا دن ہے اور جب سے جنگ شروع ہوئی ہے 28 فروری کے آنورڈ سے، یہ جنگ اب ہمارے گھروں تک بھی پہنچ چکی ہے، ہمیں اس کے اثرات محسوس ہو رہے ہیں۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہم سب برداشت کر رہے ہیں، پیٹرول کی پرائسز ہم سب اضافی ادا کر رہے ہیں، ڈسپائٹ آف دس فیکٹ گورنمنٹ کا یہ کہنا ہے کہ وہ کسی حد تک بہت زیادہ ریلیف بھی دے رہی ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے حکومت نے ایک بار پھر جو ہائی سپیڈ ڈیزل ہے اس کی قیمت میں 26 روپے اضافے کا اعلان کیا ہے۔ پچھلے ہفتے ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کی گئی تھی اور اب جو ڈیزل کی نئی قیمت ہے وہ جو ہے وہ 380 روپے تک پہنچ گئی ہے، جبکہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا گیا ہے، اور لاسٹ ٹائم پر بھی پیٹرول کی قیمتوں میں کمی نہیں کی گئی تھی جب ڈیزل کی قیمتوں میں غیر معمولی طور پر کمی کی گئی تھی۔ تو آپ کو اندازہ ہی ہے کہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت جب بڑھتی ہے تو اس کا سارا انحصار ٹرانسپورٹیشن کی کاسٹ پہ پڑتا ہے، اور جب ٹرانسپورٹیشن کی کاسٹ بڑھتی ہے تو تمام چیزیں جو ہمارے گھر کے کچن تک آتی ہیں، جو ہمارے گھر میں ہمارے باورچی خانے کے علاوہ ہماری ڈیلی ڈے ٹو ڈے نیڈس ہوتی ہیں، ہماری کمیوٹنگ کی کاسٹ، ہماری آنا جانا، دفتر آنا جانا، اسکول پک اینڈ ڈراپ، یہ سب کچھ ایکسپینسو ہو جاتا ہے۔ سو لیٹس ہوپ کہ یہ جنگ جلد ختم ہو، جلد کسی منطقی انجام پہ پہنچے، تاکہ یہ جو آئل پرائسز کی سچویشن ہے وہ کسی حد تک اسٹیبلائز ہو، اور اس کی وجہ سے پاکستان میں لوگوں کی جو انفلیشن کی وجہ سے حالات خراب ہو رہے ہیں وہ بھی ہو۔ لیکن اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی کی قیمتوں میں بھی آگے کچھ دنوں میں اضافے کا امکان ہے، کیونکہ پاکستان ایل این جی بہت مہنگی قیمتوں پہ خرید رہا ہے، اور جب مہنگی قیمتوں پہ ایل این جی خریدے گا اور اس سے بجلی بنائے گا تو یقیناً فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی مد میں ہم سب کو زیادہ پیسے ادا کرنے پڑیں گے۔ پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے بالکل، لیکن اس کی کیا رخ اختیار کرتی ہے اس کا تعین ابھی یہ وقت ہی کرے گا، حالات ہی کریں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ نے جب سے پہلے مذاکرات کے پہلے راؤنڈ کے بعد سے آبنائے ہرمز کا جب سے ناکہ بندی کی ہے، انہوں نے تقریباً 34 کے قریب ایرانی جہازوں کو روکا ہے، انہیں واپس بھیجا ہے، ایران کی طرف آنے والے جہازوں کو روکا ہے، انہیں واپس بھیجا ہے۔ اس ٹائم جو کروشل کوسچن ہے وہ یہی ہے کہ کیا ہرمز کی ناکہ بندی کے ساتھ امریکہ ایران کو مذاکرات کی میز پر لا کر کسی کامیاب معاہدے کرنے میں کامیاب ہوتا ہے، کسی سکسیسفل لانگ ٹرم اور پائیدار معاہدہ کرنے میں کے قابل ہوتا ہے کہ نہیں۔ یہ وہ کوسچن ہے جس کے اوپر ہم بھی تبصرہ کر رہے ہیں، ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ سچویشن کس طرف جا رہی ہے، لیکن دس از دا کی پوائنٹ، کیونکہ اس وقت آبنائے ہرمز کا کنٹرول ہی وہ مین نقطہ ہے جو امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔